खुदावंद के अजीम जलाली बाबरकत नाम है। आप सब सुनने वालों की सलामती में पास्टर सदीक जॉनसन। मैं आपसे दरख्वास्त करूँगा कि इस कलाम खुदा को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें ताकि हम मसीह में बढ़ने वाले हों। और कोई क्वेश्चन हो तो वो ज़रूर आप उठाएं ताकि हम सब सीखने वाले भी हों। आज हम बात करेंगे अपने बुज़ुर्ग ईमानदारों के बाप इब्राहिम के तल्लक से कि वो हमें ईमान में बहुत मजबूत करना चाह रहा है। आज के कलाम के वसीला से हम उस पर गौर करेंगे। कलाम खुदा में इस तरह से लिखा है कि पैदाइश की किताब उसका 22वां बाब और उसकी 8 आयत, वहाँ पर लिखा है, इब्राहिम ने कहा कि आए मेरे बेटे, खुदा आप अपने वास्ते सोख्तनी कुर्बानी के लिए बर्रा मुहैया करेगा। अब ये बात, ये आयत जो मैंने मुंतखब की और जिस पर बात कर रहा हूँ, ये हमारे बाप इब्राहिम, ईमानदारों के बाप की बात है कि वो अपने बेटे को जो है वो कुर्बानी के लिए लेकर जो है वो पहाड़ पर, जो खुदा ने उसको दिखाया था, जो मुंतखब किया था कि जो चीज़ तुझे सबसे ज़्यादा अजीज़ है तो उसको मेरे हजूर जो है उस पहाड़ पर ले जाकर कुर्बान कर। खुदा का बंदा इब्राहिम अपने बेटे इसहाक को, जो उसका सबसे प्यारा है और जिसके साथ खुदा के वादे हैं, वो उसको लेकर जो है मोरिया की पहाड़ की तरफ जो है वो चल पड़ता है। और जब वो चलता है तो हम देखते हैं कि बड़े ईमान के साथ उसका ईमान हम यहाँ पर जो है वो देख रहे हैं कि कैसा है। ईमान में जब वो बढ़ता चला जा रहा है तो उसे, जब वो उस पहाड़ के करीब पहुँचते हैं तो वहाँ पर वो अपने नौकरों को, जिनको वो साथ लेकर गए थे, उनको कहते हैं कि आप यहाँ पर ठहरें, मैं और ये लड़का हम लोग यहाँ ऊपर जाते हैं और ज़रा होकर आते हैं। हालांकि उसको हुक्म क्या है कि जो सबसे तेरी प्यारी चीज़ है, जिसको तू सबसे ज़्यादा अजीज़ रखता है, वो मेरे हजूर में कुर्बान कर। और वो कुर्बानी का सारा सामान भी लेकर जा रहा है और अपने बेटे को भी लेकर जा रहा है। और ईमान देखें इतना मजबूत है कि पहले नंबर पर वो जो है वो उन नौकरों को कहता है कि हम वहाँ से होकर आते हैं। फिर उसके बाद उसका बेटा ये पूछता है, वो कहता है कि आए बाप, वो कहता है फ़ौरन से बाप उसका कहता है कि आए मेरे बेटे, मैं हाजिर हूँ, बता तू क्या पूछना चाहता है। इसहाक अपने बाप से वहाँ पर पूछते हैं कि हमारे पास लकड़ियाँ भी हैं, हमारे साथ आग भी है, लेकिन सोख्तनी कुर्बानी का बर्रा हमारे पास नहीं है। तो वहाँ पर हमारे बुजुर्ग बाप का बेटे को क्या जवाब है, क्या खूबसूरत जवाब है कि बेटा, खुदा आप मुहैया करेगा। लेकिन हम आगे देखते हैं कि जब वो लेकर जाते हैं और सोख्तनी कुर्बानी के लिए मज़बा तैयार किया जाता है, लकड़ियाँ चिन दी जाती हैं और अपने बेटे ही को उस पर बांध दिया जाता है। बेटा भी खामोश है और बाप जो है वो कुर्बानी के लिए बिल्कुल उसको तैयार, यहाँ तक कि उसने छुरी को उठाकर उसके गले में चलाने के लिए तैयार हो गया है। लेकिन हम देखते हैं कि खुदा का ये बंदा इतना ईमान में क्यों है, हर एक चीज़ को करने के लिए तैयार है, उसके गले पर छुरी चलाने के लिए भी तैयार है, कुर्बानी देने के लिए तैयार है। लेकिन क्या वो झूठ बोल रहा था कि मैं अपने नौकरों से ये कह के आ रहा है कि हम वापस आते हैं? बेटे को क्या वो झूठ बोल रहा था कि बर्रा जो है वो नहीं है तो कोई बात नहीं है, मैं तुझे कुर्बान करूँगा, दिल में कह कर, और बेटे को तसल्ली दे रहा है? हरगिज़ ऐसा नहीं है, बल्कि उसका ईमान ये है कि अगर मैं इसके गले पर छुरी भी चला दूंगा, इसको आग में भी जला दूंगा, इसकी कुर्बानी चढ़ा भी दूंगा, लेकिन उसके वादे, जिसने मुझसे ये कहा है कि तू इसको कुर्बान कर, उसके वादे सच्चे हैं। क्योंकि जब वो
اپنے ملک سے، اپنے ناتا داروں سے وہاں سے نکلا ہے تو 75 سال کی عمر ہے، دونوں میاں بیوی نکلے ہیں، اور ساتھ میں ان کا نوکر ہے، اور سارا مال متاع لے کر آئے ہیں، کیونکہ خداوند نے اسے ایک وعدہ کیا تھا کہ تو میرے حضور میں چل، میں تجھے ایک ملک دکھا رہا ہوں جو تجھے اور تیری نسل کو دے دوں گا۔ وہ اس کو وعدہ یاد ہے۔ جب وہ 84 برس کا ہوا تو اس کی بیوی نے اسے کہا کہ ہم عمر سیدھا ہو رہے ہیں، تو ایسا کر کے میری لونڈی کو لے تاکہ ہمارے لیے اولاد پیدا ہو۔ تو وہ اس نے یہ بھی کیا اور اسماعیل پیدا ہوا۔ اور پھر جب وہ 99 برس کا ہو گیا ہے تو وہاں پر پھر خدا اس کے پاس آتا ہے، اپنے بندہ کے پاس، بزرگ ہمارے ایمانداروں کے باپ کے پاس آتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ دیکھ، میں اگلے سال موسم بہار میں تیرے پاس آؤں گا اور تیرے بیٹا ہوگا، اور میرا عہد جو ابدی عہد ہے، جو میراث کے لیے ہے، جو قوموں کے لیے ہے، جو قبیلوں کے لیے ہے، جس میں سے نسلیں پیدا ہونی ہیں، جس کے ذریعہ سے میں نے تیرے ساتھ ساتھ چلنا ہے، جب وہ پیدا ہوگا تو میں برکت اس کو دوں گا۔ بے شک ہمارے باپ نے یہ کہا کہ تیرے حضور میں اسماعیل ہی جیتا رہے۔ اس کی دعا یہ بھی سنی گئی، اور اس نے کہا، خداوند نے، ہمارے بزرگ باپ نے یہ کہا ہمارے ایمانداروں کے باپ سے کہ وہ بھی تیرے حضور میں جیتا رہے، میں اس کو بھی برکت دوں گا، لیکن میرا ابدی عہد جو ہے وہ تیرے بیٹے جو اگلے سال پیدا ہوگا اس کے ساتھ ہوگا۔ اب یہ سارے وعدے جو ہیں، اور جب وہ قربانی چڑھا رہا تھا، قربانی پر بیٹھے بیٹھے اس کو نیند آنا شروع ہو گئی، تو وہ سارا واقعہ ہم سب جانتے ہیں۔ وہاں پر بھی عہد تھا کہ تیری نسل کو میں اتنا بڑھاؤں گا، اور یہ کچھ عرصہ غلامی میں رہ کر پھر واپس آئیں گے، لیکن وہ نسل کس سے ہوگی؟ وہ اسی فرزند سے ہوگی جس کو وہ قربان کرنا جا رہا ہے۔ اس کو پتہ ہے کہ یہ کسی بھی حالت میں ہو، قربان ہو جائے، خاک میں مل جائے، راکھ میں مل جائے، تو بھی جب ہم واپس آئیں گے تو ہم دونوں واپس آئیں گے، کیونکہ وعدہ اسی سے پورا ہونا ہے۔ ایسے ایمان کے ساتھ جو ہے وہ ہمارے بزرگ نے اپنے بیٹے کے گلے پر چھری چلانے سے بھی دریغ نہ کیا۔ وہ تیار ہے، لیکن اسی وقت آواز آتی ہے، کیونکہ اس کا ایمان اتنا مضبوط ہے۔ کہیں پر بھی، کسی جگہ پر بھی، کسی وہ لمحے بھی ہمارے باپ نے شاید کا لفظ استعمال نہیں کیا۔ یہ نہیں کہا کہ شاید ایسا ہوگا، بلکہ ایمان میں بڑھتا چلا گیا ہے۔ آج ہمارا باپ، ایمانداروں کا باپ، ایمان میں ہمیں بھی یہی سکھا رہا ہے۔ شاید کا لفظ اپنے منہ سے، اپنی زبان سے، اپنی سوچ سے نکال دے، کہ جب خداوند میں ایمان کی بات ہو تو یہ ہمارے ذہن میں، خیال میں کبھی سوچ نہ آئے کہ شاید ایسا ہو، بلکہ ایمان میں جب بڑھیں تو خدا بھی اگر ہمیں کسی آزمائش میں بھی ڈالے تو کلام خدا میں لکھا ہے، اگر وہ آزمائش میں ڈالتا ہے تو اس سے نکلنے کے طریقے بھی سکھاتا ہے۔ وہ ہمیں آزماتا ہی اس لیے ہے کہ مرد خدا کامل بنے، وہ ہمیں کامل بنانا چاہتا ہے۔ اور اسی طرح سے، کیونکہ ابراہیم سے کہا تھا کہ تو میرے حضور میں چل اور کامل ہو، اور جب تجربات سے گزرتے ہیں تو کاملیت آتی ہے، کامل ہوتے ہیں۔ شاید کا لفظ اپنی زندگی سے نکال دو۔ ایمان کے ساتھ جب ہم کہیں گے کہ خداوند ہمیں بڑھانا چاہتا ہے، خداوند ہمیں برکت دینا چاہتا ہے، خداوند ہمیں برومند کرنا چاہتا ہے، تو وہاں پر شاید کا لفظ نہیں ہونا چاہیے۔ ہم اپنا معجزہ لینا چاہتے ہیں تو وہاں پر شاید کا لفظ نہیں آنا چاہیے، بلکہ یہ لفظ ہونا چاہیے کہ خدا میرے لیے کرے گا، اور وہ اپنے وعدوں کے مطابق ہر چیز دینے کے لیے مجھے تیار ہے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے اور اپنے ایمان میں اور اپنے کلام میں قائم رکھے، مسیح یسوع کے نام میں۔